जंग में शायद ही कोई हकीकी फातेह होता है, लेकिन जंगें हमेशा किसी को गैर ज़रूरी ताकतवर और किसी को कमज़ोर कर देती हैं। अब जंगों के डायनामिक्स चेंज हो चुके हैं, अब मुआशी वार भी साथ साथ चलती है। आज मिडल ईस्ट में जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ ड्रोन्स और मिसाइल्स की जंग नहीं है, उसके साथ साथ ये तेल, समंदरी रास्तों और आलमी माशियत की भी जंग है। अब नए हुर्मुज़ में जहाज़ रुक रहे हैं, तेल की सप्लाई बन रही है, तेल की कीमतें आसमान को छू रही हैं, बहुत सारे मुल्क डिफ़ॉल्ट होने के धाने पर हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये जंग कौन जीत रहा है, कौन हारेगा और कौन से ममालिक इस अफरा तफरी में अरबों डॉलर कमा सकते हैं। चलते हैं वीडियो की डिटेल की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लाखों करोड़ों दरूद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान अली गुंदल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, मिडल ईस्ट में इस वक्त जंग चल रही है जिसमें ड्रोन्स और गोला बारूद, डिफरेंट किस्म की खबरें आपके सामने आ रही हैं। लेकिन एक खबर जो सबसे अहम है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर, वो है माशियत, वो है तेल प्राइसेस। जिस हवाले से जो रोज़ाना की बुनियाद पे लोग बातें कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह आपने पाकिस्तान में देखा, पाकिस्तान के क्या हालात है। 4 दिन यहाँ पे घर पे बैठ के काम करने की इजाज़त मिल गई है। आप 4 दिन ऑनलाइन क्लासेस लेंगे, इसके अलावा स्कूल्स बंद कर दिए गए हैं। पेट्रोल की कीमतें जो कि 55 रुपये लास्ट नाइट शहबाज शरीफ साहब ने मुल्क के ऊपर एक बड़ा एहसान किया कि उन्होंने कहा कि प्राइसेस जो हैं वो इंक्रीज़ नहीं की जाएंगी। इसके साथ साथ जो महंगाई का एक नया आपके ऊपर तूफ़ान आने वाला है, जो बड़ी लहर एक महंगाई की आने वाली है वो एक तरफ, लेकिन दुनिया इसके बारे में क्या सोच रही है और दुनिया किस तरफ जा रही है। सबसे पहले आ जाते हैं यहाँ पे रूस की तरफ। तो अगर हम इस जंग में खुफिया फ़ायदा उठाने वाले में से सरे फहरिस्त देखें तो रशिया आ जाता है, क्योंकि इस जंग में सबसे ज़्यादा अब तक देखने में जो आ रहा है वो फ़ायदा रशिया को हो रहा है। ईरान चूँकि रूस का एक इत्तेहादी है, लेकिन ईरान की जो कमज़ोरी है दिन ब दिन, मतलब एक जंग की हालत में है, वो कमज़ोर हो रहे हैं। तो इसकी वजह से जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठा रहा है वो रूस उठा रहा है। रूस ने जब ऑयल का बजट बनाया था $59 फ़ी बैरल बनाया था, लेकिन अब उसका $120 फ़ी बैरल अब तक उसकी बजट जो है वो पहुंच चुका है। इसका मतलब ये है कि अचानक बैठे बिठाए रूस को अरबों डॉलर का फ़ायदा मिल गया है। दूसरा जो रूस को फ़ायदा हुआ है, क्योंकि वो इस वक्त यूक्रेन के साथ जंग में है, और जब यूएस की आर्म्ड फोर्सेस जो हैं वो यहाँ पे ईरान में बिजी हैं, तो वहाँ से उसको थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल गई है यूक्रेन के अंदर। अब यहाँ पे दूसरा हिस्सा जो देखने में ये आता है, दूसरा जो मुल्क जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे डिस्कस हो रहा है वो है चाइना। अब चाइना यहाँ पे जो माशी तौर पे तो उसको कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हो रहा, क्योंकि उसकी कॉस्ट बढ़ रही है। अब चूँकि बहर अहमर के यहाँ पे ब्लॉक होने की वजह से, अब नए हुर्मुज़ के ब्लॉक होने की वजह से उसकी बहुत ट्रेड जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रही है। उसको ज़्यादा लंबा फासला तय करके, जो पहले उसकी जो प्रोडक्ट्स थी वो अगर एक दिन में पहुंच जाती थी, तो अब 16 से 17 दिन उसको लगेंगे, मतलब 15 से 16 दिन ज़्यादा लगेंगे जो पहले उनका टारगेट होता था ट्रैवल का। तो अब उस हवाले से उनका ख़र्चा भी ज़्यादा आएगा, उसके ऊपर एक्सपेंसेस, वो सारी लागत ज़्यादा आ जाएगी, अशिया महंगी होंगी और इसमें उनका माशी नुकसान है। लेकिन दूसरी तरफ उनको यहाँ पे एक पीसफुल कंट्री के तौर पे उभरने का, यानी सियासी फ़ायदा उनको यहाँ पे उठा सकते हैं। वो कह सकते हैं कि एक ऐसी मईशत जो कि एक ऐसा मुल्क जो कि बिल्कुल पुरअमन रहना चाहता है, और वो फिर इस जंग के दौर में भी ट्रेड कर रहा है, और वो अपनी ट्रेड के ऊपर उसने मुकम्मल तौर पे तवज्जो दी हुई है, वो किसी जंग का हिस्सा नहीं है। और चीन खुद को पूरी दुनिया के सामने एक मुस्तहकम और पुरअमन आलमी जो लीडर के तौर पे मनवाने में जो है वो शायद कामयाब हो जाए। ये उनके पास एक बड़ी अपॉर्चुनिटी मौजूद है, क्योंकि इससे पहले यूएस जो कि पूरी दुनिया के सामने, जिस तरह ट्रंप जो है वो नोबल इनाम का भी दावा करते थे कि उनको मिलना चाहिए, डिमांड करते थे वो, और इसमें उन्होंने वेनेज़ुएला से ले भी लिया। लेकिन इसमें ये देखा जाए तो अब चाइना का एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पूरी दुनिया के ऊपर गया है कि अब यूएस जो है वो अमन के लिए कोई इतना काविशें नहीं कर रहा जितनी अमन के लिए कोशिशें, या जिस तरह मुस्तहकम और पुरअमन मुल्क जो है वो चाइना उभर के सामने आ सकता है। अब यहाँ पे
یہ ان کی لیڈرشپ کے اوپر ہے کہ وہ اس سے کہاں تک وہ بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب جو تیسرا ہے جہاں پہ یہ وہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں جن کا سب سے زیادہ انحصار جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے آئل کے اوپر ہے، جن میں ہمارا ملک بھی ہے، پاکستان ہے، فلپائن ہے، ویتنام ہے۔ اب ویتنام کی اگر بات کریں تو وہاں پہ 60% جو آئل پرائسز جو ہیں وہ انکریز ہو چکی ہیں۔ فلپائن میں بھی مکمل طور پہ لوگ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں۔ ابھی 4 دن پاکستان کے طرز پہ انہوں نے بھی کیا ہے کہ 4 دن جو دفاتر ہیں ان کو اوپن کیا اور 4 دن کلوز کر دیا۔ تو ابھی اگر اسی طرح چند دن اور حالات رہتے ہیں تو یہ کنٹریز جو ہیں وہ مکمل لاک ڈاؤن کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ حالانکہ گورنمنٹس جو ہیں وہ کوشش کر رہی ہیں یہاں پہ کہ کسی طرح سے ان کو تیل کی سپلائی جو ہے وہ ملتی رہے، وہ تیل کی سپلائی کو مینٹین رکھ سکیں اور ان کی معیشت کے اوپر جو زیادہ دباؤ نہ پڑے۔ آن لائن کلاسز بھی اس کا بہترین حل ہیں، سکولز بند کر دیے گئے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو تعلیم کا یہاں پہ نقصان ہو رہا ہے ان جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں۔ ابھی اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں پچھلے جو ایجوکیشنل ایئر ہے اس میں 127 ڈیز آلموسٹ بنتے ہیں جب سکول اوپن ہوئے، باقی تمام ڈیز میں چھٹیاں رہیں۔ اس میں گرمیوں کی چھٹیاں آپ دیکھ لیں، سموک کی دیکھ لیں، جنگ کی چھٹیاں دیکھ لیں، اور اب پھر ایک دفعہ سے جنگ کی چھٹیاں ہیں۔ تو اس حوالے سے تعلیمی لاس جو ہے وہ کافی زیادہ ہو رہا ہے۔ یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جنگ کا اثر صرف آئل کے اوپر نہیں رہے گا، بلکہ آنے والے دنوں میں جو سب سے بڑا خطرہ ہے پوری دنیا کی معیشت کے لیے وہ ہے خوراک کا، کہ خوراک کیسے پوری دنیا کی ہم پوری کریں گے۔ یہ خوراک کا بحران جو ہے یہ ایک بڑا مسئلہ بن کے آپ کے سامنے آ سکتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کی تقریباً 30 سے 40% جو یوریا کھاد ہے وہ آبنائے حمض کے تھرو ہی پوری دنیا تک پہنچتی ہے۔ تو اب جب کھاد کی پرائسز بھی بڑھنے جا رہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جب ان کی سپلائی مکمل نہیں ہوگی تو خوراک کی قلت بھی پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ دنیا کی اکانومی کے لیے امن بہت ضروری ہے۔ جنگیں کبھی بھی کسی بھی معاملے کا حل نہیں ہوا کرتی۔ ابھی تو صرف آپ کو وقتی طور پہ اثرات نظر آ رہے ہیں، اصل اس کے اثرات آئندہ 6 سے 9 ماہ کے اندر اندر آپ کو نظر آئیں گے، جس میں بہت زیادہ جو خوراک کی قلت ہے اور یہ آئل کی پرائسز جو ہیں یہ کس طرح سے بڑھیں گی، اور ان کی آئل کی پرائسز کی بڑھنے کی وجہ سے جس طرح سے مہنگائی ہوگی تو یہ ساری جو ہے وہ ایٹ دا اینڈ جو عام انسان ہے یہ اس کے اوپر ہی اثر پڑنے والا ہے۔ یہ جنگ صرف ایران، اسرائیل اور امریکہ تک ہی محدود نہیں رہے گی، بلکہ یہ معاشی طور پر بہت سارے جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ان کا دیوالیہ نکال دے گی، اور آنے والے دنوں میں بھوک افلاس بڑھے گی۔ جو غربت کی لکیر سے نیچے جو لوگ ہیں ان میں اضافہ ہوگا، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو کچھ ممالک ہے یہاں سے اربوں ڈالرز کمائیں گے، ہاں وہ اسلحے کی شکل میں ہو، ہاں وہ آئل پرائسز کی شکل میں ہو، یا ڈیفرنٹ جو بھی خوراک کی ایکسپورٹ ہو۔ مختلف ممالک اس میں سے بہت سارا کچھ نکلیں گے، لیکن ایٹ دا اینڈ جو دیکھنے میں ہے وہ یہ ہے کہ کبھی بھی جنگیں کسی بھی ملک کے فائدے میں نہیں ہوتی، کیونکہ یہ پوری دنیا کو متاثر کرتی ہیں، اور متاثر کن کرتی ہیں؟ عام عوام کو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس جنگ میں سب سے زیادہ کون سی عوام پستی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ کریم پاکستانی عوام کو اس جنگ کے اثرات سے محفوظ رکھے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اپنے سے بھی زیادہ اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے